एशिया कप पाकिस्तान एंडी पाइक्राफ्ट को हटाने के मौके पर कायम पीसीबी की मुतालबा मुस्तरद होने की तरदीद। भारतीय मीडिया का दावा गलत करार। बोर्ड ज़राए ने कहा है कि आईसीसी की जानिब से कोई जवाबी खत मौसूल नहीं हुआ। पाकिस्तान का मुतालबा मुस्तरद होने की खबरें बेबुनियाद हैं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मामले पर अपने मौक़िफ़ पर कायम है। इससे पहले भारतीय मीडिया ने दावा किया था कि आईसीसी ने पाकिस्तान की जानिब से मैच रेफरी एंडी पाइक्राफ्ट को हटाने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। इस हवाले से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को आगाह भी कर दिया गया है। भारतीय वेबसाइट ने दावा किया था कि आईसीसी ने पाकिस्तान के इस मौक़िफ़ को भी तस्लीम नहीं किया। मैच रेफरी ने भारतीय टीम के दबाव पर मुतनाज़ इक़दाम किया। ग्राउंड में मौजूद एशियन क्रिकेट काउंसिल के रुकन ने ही पाइक्राफ्ट को हैंडशेक न करने के हवाले से कहा था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पाइक्राफ्ट को पूरे एशिया कप से हटाने की बजाय सिर्फ पाकिस्तान के मैचेस से अलग करने पर गौर किया जा रहा है और इन मैचेस में साबिक वेस्ट इंडियन क्रिकेटर रिची रिचर्डसन को मैच रेफरी मुकर्रर करने का इम्कान है। भारत का गैर जिम्मेदाराना रवैया अब खेलों के मैदान तक पहुंच गया। बैनुल-अक़वामी उसूलों से रुगुर्दानी करने वाला भारत मजलूमियत का ढोंग नहीं रचा सकता। वज़ीर इत्तलात तारड़ का इंस्टीट्यूट ऑफ रीजनल स्टडीज में तकरीब से खिताब। कहा, अस्करी मैदान में शिकस्त के बाद अब खेल के मैदान में ऊंचे हथकंडे इस्तेमाल कर रहा है। पाकिस्तान पुरअमन बकाए बाहमी पर यकीन रखता है। पाकिस्तान ने खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए कलीदी किरदार अदा किया। पाकिस्तान ने खित्ते में पायदार अमन के लिए हमेशा अपना मुअस्सर किरदार अदा किया। मोदी हुकूमत और हिंदुत्व नजरिए को इबरतनाक शिकस्त हुई। पाकिस्तान ने भारत के गुमराहकुन प्रोपेगेंडे को बेनकाब किया। भारत एक गासिब और जारे मुल्क है जो मजलूम बनने की कोशिश कर रहा है। पहलगाम जैसे वाकयात की हकीकत दुनिया के सामने आश्कार हो चुकी। हमारी दहशतगर्दी के खिलाफ जंग सिर्फ अपने लिए नहीं, दुनिया को महफूज बनाने के लिए है। भारत की नाम नहाद जमहूरियत में मोदी सरकार की दोगली पॉलिसी फिर बेनकाब। क्रिकेट जैसे खेल को भी सियासी एजेंडे का हथियार बना दिया। अकलियतों के खिलाफ भी नफरत अंगेज मुहिम तेज कर दी गई। फिल्मों में पाकिस्तानी फनकार की मौजूदगी पर तो गद्दारी के फतवे लग गए। मैचेस खेलने पर कोई एतराज नहीं। भारतीय पंजाब के वज़ीर आला भगवंत सिंह मान कहते हैं कि फिल्म पहले की शूटिंग थी, उसे गद्दारी कहकर रोक दिया गया, लेकिन मैच लाइव था, वो हो गया। अगर मैच हो सकता है तो करतारपुर जाकर इबादत क्यों नहीं हो सकती? क्या सब कुछ सिर्फ आपकी मर्जी से चलेगा? वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की दोहा में ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान से मुलाकात। डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इस्हाक़ डार, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ और वज़ीर इत्तलात अता तारड़ भी मुलाकात में शरीक थे। वज़ीर-ए-आज़म ने 9 सितंबर को कतर पर इसराइली जारहियत की शदीद मज़म्मत दोहराई। पाकिस्तान और ईरान ने कतर से यकजहती का इजहार किया। दोनों रहनुमाओं ने इसराइली जारहियत के मुकाबिल उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद पर जोर दिया। शहबाज शरीफ ने कहा कि दोहा इजलास ने मुस्लिम दुनिया की जानिब से इसराइल को वाज़े और मुत्तहिदा पैगाम दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने ईरान के साथ ताल्लुकात को हर शोबे में मज़ीद फ़रोग़ देने की ख्वाहिश का इयादा किया। ईरानी सदर ने मसला फ़लस्तीन पर पाकिस्तान के मजबूत मौक़िफ़ को सराहा। कहा, पाकिस्तान के साथ करीबी ताउन जारी रखने के ख्वाह हैं। इससे पहले वज़ीर-ए-आज़म ने सऊदी अरब के वली-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान, अमीर कतर शेख तमीम अहमद अस्सानी, फ़लस्तीन के सदर महमूद अब्बास, तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान और मिस्र के सदूर से मुलाकातें की। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ फ़लस्तीन के सदर महमूद अब्बास से बामी एहतराम के तौर पर बगलगीर हुए। मुलाकातों में दो तरफा ताल्लुकात, कतर पर इसराइली हमले समेत अहम उमूर पर तबादला ख्याल। जंगी जराइम पर इसराइल को कटहरे में लाना होगा। इक़दाम न किए तो तारीख वाफ नहीं करेगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का अरब इस्लामी सरबराही इजलास से खिताब। कतर पर इसराइली हमला क़वानीन की खुली खिलाफवर्जी करार। कहा, इसराइल ने दोहा पर हमला आलमी अमन को सबोताज करने के लिए किया। पाकिस्तान कतर के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार करता है। गजा में इंसानियत सिसक रही है। हम अक़वाम मुत्तहिदा में इसराइल की रुकनियत मुअत्तल करने की तजवीज़ के हामी हैं। गजा में शहरी आबादी को फौरी और हंगामी बुनियादों पर इमदाद की फराहमी का मुतालबा करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि 1967 की सरहदों के मुताबिक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत का क़याम चाहते हैं। सुप्रीम कोर्ट में सास ससुर के कातिल की अपील खारिज। लाहौर हाई कोर्ट का उम्र कैद का फैसला बरकरार। जस्टिस हाशिम काकड़ ने इस्तफसार किया कि मियाँ बीवी में झगड़ा नहीं था तो सास ससुर को कत्ल क्यों किया? 2 बंदे मार दिए। मुल्जिम कहता है, मुझे गुस्सा आ गया। मुद्दई सच बोले तो फौजदारी मुकदमात में कोई मुल्जिम भी बरी ना हो। जस्टिस अली बाक़िर नजफी ने कहा कि बीवी नाराज होकर मैके बैठी थी, बीवी को मनाने गया था तो साथ पिस्तौल लेकर गया। जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम ने रिमार्क्स दिए कि मुद्दई एफआईआर के इंदराज में झूठ बोलते हैं।
قتل شوہر نے کیا، FIR میں مجرم کے والد کا خالد کا نام بھی ڈال دیا۔ مجرم اکرم کو ٹرائل کورٹ نے سزائے موت سنائی تھی، لاہور ہائی کورٹ نے سزائے موت عمر قید میں تبدیل کر دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق محمود جہانگیری کو سپریم جوڈیشل کونسل کے فیصلے تک بطور جج کام کرنے سے روکنے کا حکم۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس طارق جہانگیری کو کام سے روکنے کی درخواست پر سماعت، چیف جسٹس سرفراز ڈوگر اور جسٹس اعظم خان نے کیس سنا۔ درخواست گزار میاں داؤد کی جانب سے کیس ملتوی کرنے کی استدعا کی گئی۔ اسلام آباد بار کونسل اور ڈسٹرکٹ بار کے نمائندے عدالت پیش، راجہ علیم عباسی نے کہا یہ جوڈیشل کمیشن کا اختیار ہے، یہ خطرناک ٹرینڈ ہے۔ سپریم کورٹ کے 2 فیصلے موجود ہیں، ہم قانون کی حکمرانی پر یقین رکھتے ہیں۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ حق سماعت کسی کا بھی رائٹ ہے، ہم نے آفس اعتراضات کو دیکھنا ہے۔ بلوچستان کے ضلع کیچ میں دہشت گردوں کے خلاف آپریشن میں افسر سمیت 5 جوان شہید، فی ہندوستان کے 5 دہشت گرد جہنم واصل۔ ISPR کا کہنا ہے کہ کیچ کے علاقے شیر بندی میں سیکیورٹی فورسز کی گاڑی کو IED کے ذریعے نشانہ بنایا گیا۔ شہداء میں کیپٹن وقار احمد، نائک عصمت اللہ، لارس نائک، جنید احمد، خان محمد اور سپاہی محمد ظہور شامل۔ ترجمان پاک فوج کا کہنا ہے کہ شہداء کی عظیم قربانیاں ہمارے عزم کو مزید مضبوط کرتی ہیں۔ وزیر داخلہ کا کیپٹن وقار احمد اور 4 جوانوں کو خراج عقیدت، کہا شہداء نے اپنے قیمتی لہو سے امن کی آبیاری کی، قوم دہشت گردی کے خلاف جنگ میں سیکیورٹی فورسز کے ساتھ کھڑی ہے۔ ڈیزل اور مٹی کا تیل مہنگا، پیٹرول کی قیمت برقرار، نئی قیمتوں کا اطلاق ہو گیا۔ ڈیزل کی قیمت ₹2.78 اضافے کے ساتھ ₹272.77 فی لیٹر ہو گئی۔ پیٹرول کی قیمت ₹264.61 فی لیٹر پر برقرار رہے گی۔ مٹی کے تیل کی قیمت ₹3.15 اضافے سے ₹179.96 فی لیٹر ہو گئی۔ پنجاب کے دریاؤں میں پانی کی سطح کم ہونے کے باوجود سیلاب کی تباہ کاریاں جاری، چشتیاں، اونچ شریف، جلال پور، علی پور، شجاع آباد، بنشن آباد میں ہر طرف تباہی کے مناظر۔ جلال پور پیروالا کے قریب سیلابی پانی میں ملتان سکھر M5 موٹر وے کا ایک حصہ بہ گیا، موٹر وے ٹریفک کے لیے بند۔ اونچ شریف روڈ پر شگاف سے موٹر وے کو شدید نقصان ہوا، موٹر وے پل کی مرمت کا کام پانی کے تیز بہاؤ کے باعث روک دیا گیا۔ اونچ شریف کے 25 دیہات زیر آب، زمینی رابطہ منقطع۔ دریائے چناب کے پانی میں کمی ہونے کے بعد شجاع آباد کے زیر آب علاقوں میں بھی پانی اترنے لگا، ہزاروں ایکڑ رقبے پر فصلیں تاحال پانی میں ڈوبی ہیں۔ سیلاب میں پھنسے متاثرین کو خوراک کی قلت کا سامنا، علی پور سے پانی اترنے کے بعد 11 لاشیں برآمد۔ رحیم یار خان، راجن پور اور بہاڑی کے سینکڑوں دیہات پانی میں تاحال ڈوبے ہیں، مکان بنیادی انفراسٹرکچر تباہ ہونے کے علاوہ ہزاروں ایکڑ رقبے پر فصلیں برباد ہو چکی، متاثرین کی بڑی تعداد تاحال کھلے آسمان تلے زندگی گزارنے پر مجبور۔ پنجاب کے بعد سندھ میں تباہی، دریائے سندھ میں پانی کی سطح بلند، کچے کا علاقہ ڈوب گیا، گمبڑ کے سینکڑوں دیہات، 47 سکول، 5 تھانے اور ہزاروں ایکڑ فصلیں زیر آب، رابطہ سڑکیں بہہ گئیں، گھوٹکی میں متعدد علاقے زیر آب، قادر پور گیس فیلڈ کے 10 کنویں متاثر، گیس کی سپلائی بند، اوباڑوں میں کئی دیہاتی علاقے سیلابی زد میں آ گئے، دے بانڈ، حاجی غلام حسین سولنگی، دولت پور میں سینکڑوں ایکڑ پر کماد، کپاس اور دیگر فصلیں ڈوب گئیں، لوگ اپنی مدد آپ کے تحت نقل مکانی کر گئے، کچے میں ڈائریا، خارش سمیت مختلف بیماریوں نے جنم لے لیا، بچاؤ بندوں پر میڈیکل کیمپ قائم، متاثرین کی رسائی مشکل ہو گئی، درجنوں خاندان مال مویشی اور گھر چھوڑ کر محفوظ مقامات پر منتقل، کشمور میں گنڈو بیراج کے مقام پر پانی کے کم ہونا شروع ہو گیا۔ رحیم یار خان کے علاقے ترنڈا محمد پناہ کے سینکڑوں متاثرین سیلاب میں پھنس گئے، غذائی قلت پیدا ہونے پر ABN نیوز متاثرین کی آواز بن گیا، فلاحی تنظیمیں میدان میں آ گئی، 10 ٹن خشک راشن اور دیگر اشیاء تقسیم۔ لوئر چترال میں شدید بارش کے بعد برساتی نالوں میں طغیانی، لینڈ سلائیڈنگ سے چترال پشاور روڈ مکمل طور پر بند، ہزاروں مسافر دروش، اشریت نگر اور پاک افغان بارڈر ارندوں کے درمیان پھنس گئے، برساتی ریلوں نے درجنوں مقامات پر سڑک کو تباہ کر دیا، لینڈ سلائیڈنگ کے باعث کئی جگہوں پر بڑی چٹانیں زیر آب سڑک پر آ گری، پشاور اسلام آباد سے آنے والی گاڑیوں کی لمبی قطاریں لواری ٹنل تک پھیل گئیں، مسافر خوراک پانی اور دیگر بنیادی سہولیات سے محروم، ضلع انتظامیہ کے مطابق نیشنل ہائی وے اتھارٹی اور کمیونیکیشن اینڈ ورکس ڈپارٹمنٹ کی مشینری سڑک کی بحالی کے لیے کوشش۔
मॉनसून बारिशों का 11वां स्पेल आज से 19 सितंबर तक जारी रहेगा। पंजाब के बेशतर इलाकों में मॉनसून बारिशों की पेशगोई। पीटीएमए के मुताबिक रावलपिंडी, मरी, गरियात, अटक, चकवाल, जेहलम, गुजरांवाला, लाहौर, गुजरात और सियालकोट में बारिशें मुतवक्के। नारोवाल, हाफिजाबाद, बंडी बहाउद्दीन, ओकाड़ा, साहिवाल, कसूर, झंग, सरगोदा और मियांवारी में भी बारिश का इम्कान। 18 और 19 सितंबर के दौरान रावलपिंडी, मरी, गलियात, नदी नालों में तुगयानी का खदशा। महकमा सेहत, आबपाशी, तामीर व मवासलात, लोकल गवर्नमेंट और लाइव स्टॉक को अलर्ट जारी। दरियाओं के अतराफ इकट्ठे होने और सैर तफरीह से गुरेज की हिदायत। सैलाब मुतासर इलाकों की कवरेज में बाजी ले गया। जनूबी पंजाब के दूर दराज इलाकों से भरपूर कवरेज। सैलाब मुतासरीन के मसाइल हुकूमती ऐवानों तक पहुंचाए। लम्हा ब लम्हा सूरत हाल से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए ABN न्यूज। पटलिंग के इलाके कटीगढ़ी में पहाड़ से अचानक लैंडस्लाइडिंग। माइन में काम करने वाले मुतादिद मजदूर और ट्रैक्टर ड्राइवर मलबे तले दब गए। रेस्क्यू 1122 जराये के मुताबिक मलबे से एक जख्मी शख्स को निकाल लिया गया। दीगर मजदूरों की तलाश के लिए इमदादी कार्रवाइयां तेजी से जारी हैं। मजीद अफराद के तोदे तले दबे होने का खदशा। कटीगढ़ी का दुश्वार गुजार इलाका सख्त चट्टानी मलबा और महदूद रसाई के बाद रेस्क्यू ऑपरेशन में शदीद मुश्किलात का सामना। लाड़काना के इलाके नोडेरो में गाड़ी और मोटरसाइकिल में तसादुम। मियां बीवी जा भाग, 2 बच्चे महफूज रहे। बदकिस्मत खानदान शादी की खरीदारी के लिए लाड़काना जा रहा था। लाशें नोडेरो अस्पताल मुंतकिल। हादसे का मुर्तकिब ड्राइवर मोहम्मद रफीक गिरफ्तार।